ढूंढोगे अगर मुल्कों मुल्कों, मिलने के नहीं नायाब हैं हम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम ख्वाजा समीर है। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ नो फिल्टर मोड। दोस्तों, नज़र में क्या है और मंजर में क्या, अक्स में क्या है और तस्वीर में क्या। फरेब हकीकत में बदल जाता है और हकीकत फरेब हो जाती है, या खुदा ये माजरा क्या है। हर रोज खबर बदल जाती है, हर रोज अखबार बदल जाता है, सुर्खी बदल जाती है, तहरीर बदल जाती है। इतना अरसा हो गया मगर कभी किसी खबर पर दिल परेशान हुआ, कभी दिल बेचैन हुआ, मगर अब दिल है मुसलसल मायूसी का शिकार। वो कौन था जिसने अरशद शरीफ को कहा था, हमारे साथ मिल जाओ वरना मिट्टी में मिला दिया जाओगे। वो कौन था जिसके राज खुलने वाले थे। वो कौन था जिसने पाकिस्तान से प्यार करने वाले पाकिस्तान के सपूत को पाकिस्तान ही छोड़ने पर मजबूर कर दिया। वो कौन था जिसने अरशद शरीफ की सुपारी दी कि चुप नहीं हो रहा तो हमेशा के लिए चुप करवा दो। कहा जाता है कि अरशद शरीफ अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी करप्शन की स्कैंडल बेनकाब करने वाले थे, जिसका खुलासा नेटफ्लिक्स की आने वाली एक सीरीज में होने वाला था, मगर उससे पहले ही उन्हें असैसिनेट करवा दिया गया। अरशद शरीफ से कई लोगों को इख्तलाफ सही, मैं मुल्क के गद्दारों और करप्ट लोगों की बात कर रहा हूं, मगर उनकी मौत ने हर वक्त बंदूक के निशाने पर रहने वाले सहाफियों को भी सोचने और परेशान होने पर मजबूर कर दिया है। अगर यूं कहें कि अरशद शरीफ की मौत ने हैरत को भी वर्ताए हैरत में डाल दिया, तो ये गलत ना होगा। अरशद शरीफ पहले दुबई और फिर नायरोबी क्यों गए? मुसलमान होने के नाते तो हमारा ये ईमान है कि मौत इंसान को ढूंढ ही लेती है, चाहे वो जहां भी चला जाए। तो ऐसे ही मौत अरशद शरीफ का ताकुब करती, पहले दुबई गई और फिर कीनिया। मगर ये कैसी मौत थी जिसकी आहट तक होशियार अरशद शरीफ को महसूस तक ना हुई। सवाल तो कई हैं, मगर एक सवाल सबसे ज्यादा जरूरी है कि वो कौन था जिसकी वजह से अरशद शरीफ को मुल्क छोड़ना पड़ा, अपनी जान दांव पर लगानी पड़ी। एक सच बोलने वाले सहाफी को इतनी बड़ी कीमत क्यों अदा करनी पड़ी? उनके मरने के बाद उनका लैपटॉप और मोबाइल आज तक क्यों नहीं मिला? ऐसा कौन सा राज है जिसे छुपाया जा रहा है? यह सब क्या हो रहा है हमारे कायद के देश में? यहां कोई भी पाकिस्तानी अब महफूज क्यों नहीं है? वो भगोड़े की बच्ची अरशद शरीफ के खिलाफ ऐसे ऐसे रीट्वीट कर रही है कि जैसे उसे मौत ही ना आनी हो। उसका ये दावा कि उसने उसकी वालदा के खिलाफ कोई ऐसा ट्वीट किया था जो नहीं करना चाहिए था, मगर सच आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। अरशद शरीफ एक दर्दमंद आदमी थे। वो अपने दुश्मन के बारे में भी कभी गलत नहीं सोचते थे, ये उनके करीबी हल्का अहबाब का कहना है। अरशद शरीफ की मौत पर जहां पूरा पाकिस्तान सोग में डूबा था, वहीं ये शराफत का निकाब ओढ़ने वाली शरीफ फैमिली दिवाली के केक काट रही थी, खुशियां मना रही थी। तो याद रखना, ऐसे बहादुर सपूतों की मौत पर मुल्क का झंडा झुक जाता है, मगर जब तुम लोग मरोगे तो एक कुत्ता भी रोने नहीं आएगा। हाँ, कुछ गधे जरूर रोने आएंगे जो एक प्लेट बिरयानी या एक कीमे वाले नान की वजह से तुम लोगों से शदीद मोहब्बत करते हैं। नैरोबी पुलिस की गलती थी, चले मान लिया, मगर गलत फहमी की बिना पर एक गाड़ी पर 9 गोलियां चलाना बात कुछ हजम नहीं हुई जनाब। और ड्राइवर को छोड़कर सवारी पर गोलियां चला दी गईं, टायरों को क्यों निशाना नहीं बनाया गया? अब DGISPR ने कहा है कि इस केस की छानबीन होगी। अब मैं ये पूछना चाहता हूं कि हमारे अपने मुल्क में हमारे ही लोग सानेहा मॉडल टाउन देख चुके हैं। इसी मौजूदा हुकूमत का दौर था 2013-14 के दरमियान। इमरान खान की हुकूमत में सानेहा साहिवाल देखना पड़ा। इसी मुल्क में बेनजीर को कत्ल किया गया, इसी मुल्क में जियाउल हक को कत्ल किया गया, इसी मुल्क में लियाकत अली खान को शहीद किया गया, और इसी मुल्क में कायद आजम को अपने आखिरी वक्तों में एक एम्बुलेंस भी वक्त पर नहीं पहुंच पाई। तो उन मुजरिमों को तो आज तक कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया गया। तो आप ये कैसे दावा कर सकते हैं कि एक 7 समुंदर पार हलाकत का
آپ کچھ سراغ لگا پائیں گے۔ اب یہ قوم بیوقوف نہیں بننے والی، یہ قوم جاگ چکی ہے، کم سے کم اتنی تو جاگ چکی ہے کہ انہیں اپنے حقوق کا پتہ چل چکا ہے۔ اس ملک میں چھان بین تو ہوتی ہے، فرد جرم بھی عائد ہوتی ہے، مگر سزا نہیں ہوتی، اور اگر سزا ہوتی ہے تو پھر کوئی بیماری ہو جاتی ہے۔ اس بیماری کا علاج بھی ہمارے ملک میں نہیں ہوتا، اور اس کا علاج ڈھونڈنے کے لیے ملک سے باہر جانا پڑتا ہے۔ والیوم 10 آج تک کھولا نہیں گیا، جس کے باہر جانے پر پابندی تھی وہ باہر جا کر گھٹیا ترین حرکتیں کر رہا ہے۔ ملک جس دوراہے پر کھڑا ہے وہاں سب کچھ بٹ چکا ہے، یعنی ڈیوائیڈ ہو چکا ہے، چاہے وہ میڈیا ہو، عدلیہ، انتظامیہ، اور یہاں تک کہ طاقتور اشرافیہ بھی اسی نہج پر پہنچ چکی ہے کہ مزید تقسیم کی گنجائش نہیں۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ ارتقاء کا جو عمل تقسیم کے بعد جنم لیتا ہے، اس کے آغاز کی صورت بھی نظر نہیں آتی۔ مطلب مایوسی ہم پاکستانیوں کو چاروں طرف سے گھیر چکی ہے، مگر آخر ایسا ہے کیوں؟ ایک طرف تو موجودہ حکومت وقت اداروں کی کردار کشی کرنے سے پیچھے نہیں ہٹ رہی، تو دوسری طرف اسی حکومت کے کارندوں کے سامنے منظور پشتین جیسا دہشت گرد اپنے ہی ملک کے اداروں کے خلاف، خاص طور پر پاک فوج کے خلاف کتے کی طرح بھونکتا ہے اور اسے پکڑا نہیں جاتا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کہتے ہیں بغیر شواہد کے الزامات لگائے جا رہے ہیں، اور الزامات لگانے والوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، ان کے خلاف قانونی ایکشن لیا جائے گا۔ مگر کیا یہ ایکشن صرف غریب پاکستانیوں کے لیے ہے؟ ان جیسوں کے لیے نہیں جن کے پیچھے امریکی آقاؤں کا ہاتھ ہے۔ خیر، اس غریب عوام کی آواز تو انگریزوں نے نہ سنی، نہ پچھلے 75 سال میں کسی حکومت نے، مگر اداروں سے سوال پوچھتے صحافیوں پر بار بار تنقید، اور تقریباً ہر مسئلے کا ملبہ صحافت اور صحافیوں پر گنانا خود ایک مسئلہ سا لگنے لگا ہے۔ اس ملک میں پیغام کو نہیں، پیغام رساں کو قابو کیا جاتا ہے۔ پیغام رسانوں کو قابو کرنا یا کچل دینا اس ملک میں طاقتور حلقوں کا اب محبوب مشغلہ بن چکا ہے۔ پاکستان یعنی اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کہاں کی جمہوریت، اور اسی جمہوریت کے نام پر کہاں کی آزادی رائے، یہ تصویر اب تمام سوشل میڈیا نیٹ ورکس پر بار بار گردش کر رہی ہے۔ ایک انسان کے اوپر تو ٹک لگ چکا ہے، خدا را اپنے ملک کے نیک اور محب الوطن لوگوں کی حفاظت کریں، انہیں کہیں بھی غائب یا مرنے نہ دیں۔ بے شک موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، مگر اس نظام کے اوپر سے پردہ کھینچنے والوں کی جانوں کو ضرور خطرہ ہے۔ ہر انسان کو اپنی اولاد بہت پیاری ہوتی ہے، بلکہ سب سے پیاری، اور شاید اسی نظام کو ہمارے بڑے بدلنے کی کوشش نہیں کر سکے، بلکہ وقت کے دھارے کے ساتھ بہتے رہے۔ مگر اب وقت آ گیا ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں یا پروان چڑھتی نسلوں کے لیے کچھ کریں، کچھ ٹھوس قدم اٹھائیں، کیونکہ ہر پاکستانی ملک سے باہر تو نہیں جا سکتا، ورنہ اللہ نہ کرے ہمارے اور پیاروں کی لاشیں بھی ہمارے ان کندھوں پر ہوں گی، اور نہ جانے کتنے ارشد شریف کے بچے اپنے والد کی میت پر گڑ گڑا کر رو رہے ہوں گے۔ کیا اس امتحان کی پہلی منزل کا مسافر بننے کے لیے آپ تیار ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کریں، اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔ میں ملوں گا آپ سے اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو میں جس میں ہم کسی اور ٹاپک پر بحث کر رہے ہوں گے۔ لو یو 3000، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔